अस्सलाम वालेकुम, मैं हुस्नैन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस टाइम आरओ ऑफिस के बाहर मौजूद हूँ। यहाँ पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के कारकुनान, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार यहाँ मौजूद थे और यहाँ जो था उनका एहतजाज वो जारी था। लेकिन अभी जो उनका एहतजाज है वो ख़त्म हो चुका है। वजह क्या है मैं आपके सामने रखता हूँ। पहली वजह जो यहाँ से पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के उम्मीदवार थे फहद रशाद गुम्मन। अब मैं आपको कुछ यूनियन कौंसल बता देता हूँ। जेठी के यहाँ पास एक यूनियन कौंसल है, वहाँ से 8 फरवरी वाले दिन पाकिस्तान तहरीके इंसाफ 2100 वोटों से जीती, लेकिन आज उन्हें 2300 से हरा दिया गया। इसके अलावा 2 और यूनियन कौंसल है, मतलब आज जो कास्टिंग है वो 80%, 90%, 70%। हालांकि कभी भी ज़िमनी इलेक्शन में इतनी कास्टिंग हुई नहीं। ज़िमनी इलेक्शन में अगर वोट कास्टिंग होती है तो वो 25 होती है, 30 होती है, 35 होती है। लेकिन आज जो वजह है, आज वजह यह है कि यहाँ वोट इतने कास्ट करवा दिए गए, इतने वोट डाल दिए गए जितने वोट कास्ट हुए ही नहीं। तो फहद रशाद गुम्मन साहब जब अंदर आरओ ऑफिस जाते हैं, ऑफिसर्स के पास जाते हैं और वहाँ जाकर एक चीज़ देखी जाती है, और वो चीज़ ये है कि वहाँ जो वो कहते हैं कि मैं अकेला मौजूद था और मेरे साथ तकरीबन 200 एक साइड पे पुलिस की नफरी मौजूद थी, 200 पुलिस की नफरी मौजूद थी। और पुलिस की जो नफरी है वो फॉर्म 45 अपनी मर्जी के बना रही थी, अपनी मर्जी के बना रही थी और मैं अकेला मौजूद था। मैंने वहाँ ये कहा कि आप ये गलत कर रहे हैं, आप ये 2 नंबरी कर रहे हैं, ये रिजल्ट नहीं आया जो रिजल्ट आप इशू कर रहे हैं। सो आइए मैं आगे जाके आपको मजीद डिटेल में मैं बात बताता हूँ। जो रिजल्ट आप इशू कर रहे हैं ये रिजल्ट नहीं आया। तो वो कहते हैं कि आपको पता है कि किसके कहने पे हो रहा है। तो फहद रशाद गुम्मन साहब कहते हैं कि मैं वहाँ से उठ के आ गया। जब मैं वहाँ से उठ के आ गया तो फिर अभी यहाँ आलिया हमजा, इसके अलावा फहद रशाद गुम्मन और पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो लोग थे उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने कहा कि एहतजाजी तहरीक का हम ऑलरेडी ऐलान कर चुके हैं, हम ऑलरेडी ये बता चुके हैं कि हम अपनी एहतजाजी तहरीक जो है वो ईद के बाद उसको कंटिन्यू करेंगे, ईद के बाद उसको लेके चलेंगे और एहतजाज करेंगे। इमरान खान की रहाई के लिए एहतजाज किया जाएगा। इसके अलावा जो आज एक मरतबा फिर इलेक्शन चुराया गया उसके लिए एहतजाज किया जाएगा। तो आज आलिया हमजा की जानब से ये ऐलान कर दिया गया है कि पूरे पंजाब में एहतजाज होंगे, इसके अलावा एहतजाज होंगे पूरे पाकिस्तान में, और ईद के बाद इमरान खान की रहाई के लिए एहतजाज होंगे। और अभी यहाँ से तहरीके इंसाफ के कारकुनान का जाने का मकसद ये है कि आज जिस तरह वोट चुराया गया, आज उतने वोट चुरा लिए गए, आज उतने वोट थैलों से निकल रहे थे जितने कास्ट ही नहीं हुए। तो आज ये सूरत हाल हमने यहाँ समरियाल में देखी। और अभी आप देख सकते हैं एक लंबे अरसे से ट्रैफिक बंद थी, पुलिस गर्दी थी, पुलिस की नफरी थी, कंटेनर लगे हुए थे, और अब ये जो है ट्रैफिक ये खुल चुकी है। वजह ये है कि इन्होंने अपनी जो रवायत है वो बरकरार रखी है। उमर डार साहब पहुंचे। डार साहब, आज कारकुनान चले गए हैं और मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान किया गया है, क्या कहेंगे आप? ये एक मरतबा फिर इन्होंने तहरीके इंसाफ के इन वर्कर्स के साथ यकीनन जमहूर वोट देती है, कोई उम्मीद रख के, कोई हौसला रख के। आज हमने देखा कि बहुत से ऐसे लोग थे, कोई डिसेबल था पहुंच रहा था, कोई बुरा था पहुंच रहा था, मैं इस शदीद गर्मी में वोट कास्ट करने पहुंची, लेकिन आज एक मरतबा फिर वोट चुरा लिया गया। क्या देखिए, जो इमरान खान साहब आज अडियाला जेल में बैठे हुए हैं और डील नहीं कर रहे, पिछले 2 साल से जिन सख्तियों का वो सामना कर रहे हैं, जिस जुल्म और जबर का सामना कर रहे हैं, वो किस लिए कर रहे हैं? हकीकी जमहूरियत के लिए, इसीलिए तो कर रहे हैं। इसीलिए तो इमरान खान डील नहीं कर रहा। वो कहता है पाकिस्तान में हकीकी जमहूरियत होनी चाहिए, पाकिस्तान में आइन की बालादस्ती होनी चाहिए, पाकिस्तान में आज़ाद अदलिया होनी चाहिए, आज़ाद इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन होना चाहिए इस मुल्क के अंदर। यही तो तरीके इंसाफ की स्ट्रगल है, जंग है कि यहाँ लोग वोट किसी को डालते हैं, अवाम किसी को मुंतखब करते हैं, निकलते किसी और के हैं। और इस इलेक्शन में मैं आपको एक खुला बताऊं, ये मेरा चैलेंज है जो मैं बता रहा हूँ,
ایک کہتے ہیں نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہوتی ہے. ایک تو یہ پڑھے لکھے نہیں ہیں خان صاحب کہتے ہیں, دوسرا کوشش بھی نہیں کرتے. 2024 8 فروری کو جن پولنگ اسٹیشنوں کا تناسب انتہائی کم تھا وہاں انہوں نے اسٹفنگ کر کے بہت زیادہ ووٹ ڈالے. تو انہوں نے دھاندلی نہیں 70-80% ووٹ کاسٹنگ. اور آپ مانتے ہیں کہ ضمنی الیکشن میں 70-80% ووٹ کاسٹ ہو, یہ کھلا نظر آ رہا ہے اسٹفنگ کی گئی ہے. مریم نواز کو ایکچولی یہ سیٹ مریم نواز کو چاہیے تھی. آپ میں بتانے کے لیے جی پتہ نہیں کوئی پنجاب میں انقلاب آ چکا ہے. عوام آج بھی عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں. عوام اس رزلٹ کو بالکل مسترد کرتے ہیں. یہ دھاندلی نہیں ہوئی, دھاندلا ہوا ہے. جب تک پاکستان میں حقیقی جمہوریت, آئین کی بالادستی, آزاد عدلیہ, آزاد انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن, آزاد میڈیا, جب تک یہ پاکستان میں سب چیزیں رائج نہیں ہوں گی, پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی جو جدوجہد ہے, جو سٹرگل ہے, وہ جاری رہے گی. دیکھیں پاکستانیوں, میری بات سنیں پاکستانیوں, یہ تو ایک حلقہ ہے وہ بھی ایم پی اے کا. پورا پاکستان لوٹا تھا 8 فروری کو انہوں نے جیلی فارم 47 کے ذریعے. پورا پاکستان لوٹ لیا تھا انہوں نے. یہ تو ایک چھوٹا سا الیکشن ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ چھوٹے سے الیکشن میں بھی یہ اپنی کمینی حرکتوں سے باز نہیں آئے. سیدھی سلیکشن کر دیتے, یہ الیکشن نہ کرواتے تو یہ بہتر تھا. عوام کا اتنا زیادہ انہوں نے ٹائم ضائع کیا ہے اور عوام کو پھر انہوں نے تشدد کیا ہے. پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر کو مارا ہے انہوں نے بہت زیادہ, ہمارے اوپر بہت زیادہ ظلم تشدد کیا ہے انہوں نے. تو انشاءاللہ تعالی فخر نشاط صاحب بھاری اکثریت سے جیتے ہیں اس حلقے سے. نون لیگ کو بڑی بری شکست ہوئی ہے, تو اب ہمارے ساتھ یہ ظلم کر رہے ہیں, RO آفس نہیں جانے دے رہے. ہمارے ورکر سارے جو ہے انہوں نے پیچھے صاحب کو دھکیل دیا ہے. بہت شکریہ. سب دیکھیں, یہ کسی جمہوری ملک میں ایسے ہوتا ہے جیسے پولیس کا یہ استعمال ہو رہا ہے. یہ کنٹینر لگے ہوئے ہیں, یہ پولیس اتنی زیادہ ہے, اتنی عوام نہیں ہے جتنی پولیس ہے. ہزاروں کی تعداد میں دوسرے ڈسٹرکٹ سے, دوسرے ڈویژن پنجاب کی پولیس, پورے پنجاب کی پولیس ادھر حلقے میں کھڑی ہے. اور ہو گیا رہا ہے یہ ایک حلقے کے لیے, اور حلقہ بھی وہ جو پی ٹی مکمل طور پہ ون کر چکی ہے. مکمل طور پہ پی ٹی ون چکی ہے. 185 پولنگ اسٹیشن ہے اور 150 سے زیادہ پولنگ اسٹیشن جو ہے پی ٹی ون کر چکی ہے. لیکن انہوں نے دھاندلی کی, انہوں نے وہی دو نمبری کی, وہی حربہ استعمال کیا. سو یہ صورتحال ہے, آپ کو اپڈیٹ دیں گے, آپ کو صورتحال دکھائیں گے. نوجوان کچھ کہنا چاہیں گے؟ جی بالکل, یہ سراسر زیادتی ہے ہم لوگوں کے ساتھ. پچھلی دفعہ 8 فروری کو بھی انہوں نے اس طرح فخر نشاط گمن صاحب 2/3 اکثریت سے جیتے تھے. اس دفعہ بھی انہوں نے ایسے کیا کہ آلموسٹ ہمارے وارڈ سے 7 سے 8 کاپیز جو ہے نا آلموسٹ ایسے ہی انہوں نے باکسز میں ڈالی ہوئی ہیں, وہاں سے ایسے ہی نکل رہی ہیں. اور کھلم کھلا عوام پہ تشدد ہوا ہے, کھلم کھلا ووٹ چرایا گیا ہے, عوام کی امید چرائی گئی ہے, عوام کا حوصلہ چرایا گیا ہے. عوام نے آج اپنا فیصلہ دیا تھا, عوام نے آج اپنا فیصلہ سنایا تھا. عوام کا فیصلہ عمران خان تھا, عوام کا فیصلہ قیدی 804 تھا. لیکن آج ایک مرتبہ پھر 8 فروری کے بعد آج ایک مرتبہ پھر یہاں 1 جون کو الیکشن چرایا گیا ہے, اور یہ بھی پاکستان کا ایک سیاہ ترین دن ہوگا. بہت شکریہ, اللہ حافظ.